अमीर कतर का इम्पोर्टेड हुकूमत को जोरदार धचका, अरबों डॉलर मिलेंगे लेकिन शर्त इमरान खान। अमीर कतर ने खान के दीवाने निकले। पाकिस्तान में अरबों डॉलर की सरमायाकारी करने के लिए ऐसी शर्त रख दी कि पूरा पाकिस्तान झूम उठा। ओआईसी में होने वाली सिर्फ एक मुलाकात गेम चेंजर साबित हुई। इम्पोर्टेड हुकूमत के कतर के चक्कर कामयाब न हो सके। अमीर कतर ने पाकिस्तानी कौम को खुशखबरी सुना दी। पाकिस्तान के दिन फिरने का वक्त आ गया। शहबाज शरीफ के दौरे कतर के दौरान कतर के अमीर ने इससे क्या बातचीत की, पाकिस्तान में कौन से तारीखी मंसूबे शुरू किए जाएंगे और इसमें से कितने मंसूबे इमरान खान के शुरू किए गए। आज की इस वीडियो में इन तफसीलात के साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि अगर कतर पाकिस्तान में सरमायाकारी करता है तो या ये इलेक्शन के बाद किया जाएगा या पहले। नाजरीन किरामी, गुज़िश्ता साल अगस्त में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कतर के 2 रोज़ा सरकारी दौरा किया, जिसमें दोनों ममालिक दो तरफा ताल्लुकात, इक़्तिसादी ताउन को बेहतर बनाने के लिए नए मौक़े और ज्यादा आगाही के साथ मुस्तक़बिल का वाज़ेह हदफ पर बातचीत की गई। पाकिस्तान वापसी के बाद वज़ीर आज़म ने एक ट्वीट में पुरतबाक इस्तक़बाल और बेहतरीन मेहमान नवाजी पर अमीर कतर शेख तमीम बिन हमदुल सानी का शुक्रिया अदा किया। अपने दौरे के 2 काबिल ज़िक्र पहलुओं का जिक्र करते हुए शहबाज शरीफ ने कहा, पाकिस्तान और कतर के पास मुस्तक़बिल का वाज़ेह हदफ है जो तेजी से बदलती हुई दुनिया में नए मौक़े और राहें फराहम करता है। इन्होंने कहा, दूसरा पहलू इक़्तिसादी ताउन को ताल्लुकात का महवर बनाकर 2 तरफा ताल्लुकात को बेहतर बनाने की जरूरत के बारे में मज़ीद आगाही है। शहबाज शरीफ मुल्क में तिजारत के फरोग और सरमायाकारी को राग़िब करने के हदफ के साथ कतर के अमीर कतर तमीम बिन हमदुल सानी की दावत पर कतर गए, जो इनका बतौर वज़ीर आज़म कतर का पहला दौरा था। दौरे पर रवानगी से कबल वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, अपने भाई इज्जत माँ बाप शेख तमीम बिन हमदुल सानी की दावत पर कतर रवाना हो रहा। इस दौरे से दोनों ममालिक के दरमियान दोस्ती और भाईचारे के ताल्लुकात की तजदीद होगी। हम अपने तारीखी 2 तरफा रवाबत को और भी ज्यादा मौसर स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात में तब्दील करना चाहते हैं। अपनी ट्वीट में इन्होंने मज़ीद लिखा, कारोबारी बरादरी से मुलाकातों में मैं इन्हें पाकिस्तान में सरमायाकारी के पुरकशिश मौक़े के बारे में आगाह करूंगा, जिनमें काबिल तजदीद तवानाई, ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़, सनत, इंफ्रास्ट्रक्चर की तरक्की, सियाहत और मेहमान नवाजी के शोबे शामिल हैं। इन्होंने कहा कि इस दौरे के तनाज़ुर को समझना अहम है। कोरोना वबा के बाद दुनिया मुआशी सुस्त रवि से बहाली की तरफ जा रही। जियोपॉलिटिकल कशीदगियों ने तलब और रसद का अमल मुतासिर और तवानाई और खुराक की कीमतों में इजाफे ने मसाइल में इजाफा किया। मुश्तरका चैलेंजेस मुतकासी हैं कि ताउन की नई राहें ढूंढी जाएं। पाकिस्तान कतर से माया कुदरती गैस दरामद करने वाले बड़े ममालिक में से एक है और उम्मीद है इस दौरे के दौरान पाकिस्तान को LNG की तवील मुद्दती सौदों के तहत खरीदारी की गई LNG के लिए मौखर अदायगियों पर कतर से मुआहदे में कामयाब हो जाएं। पाकिस्तान के कतर के साथ तवील मुद्दती LNG सप्लाई के 2 मुआहदे हैं जो माहाना 9 कार्गो तक गैस फराहम करते हैं। शहबाज शरीफ के मशीर ने खबरसां एजेंसी रॉयटर्स को बताया कि हम यकीनी तौर पर अपने LNG सौदों पर मौखर अदायगियों के ख्वाहां हैं, जबकि मुल्क ने गैर मुल्की ज़खायर के लिए 2 अरब डॉलर की इमदाद भी तलब की। नाज़रीन किरामी, तमाम हंगामों और मनफी प्रोपेगेंडे के बावजूद कतर ने एक मिसाली फुटबॉल आलमी कप का इनेकाद कर दिखाया। नाजरीन भी खुश और खेलने वाले खिलाड़ी भी इंतजामात और मेजबानी की तारीफ करते थकते नहीं। रिश्वत, मौसम, खवातीन के हकूक से लेकर LGBT के मसाइल पर कतर के खिलाफ जो प्रोपेगेंडा हुआ, इसने इसके बेहतरीन इनेकाद से नाकदीन के मुंह पर ताला लगा दिया। कतर ने जहां अपने मेहमानों की खुशी और इनके जज्बात का पूरा ख्याल रखा, वहीं इसने अपनी तहजीब और सकावत से भी समझौता नहीं किया, बल्कि इसकी जबरदस्त अंदाज में तशहीर की। कहीं बच्चे मेहमानों को गुलाब के फूल तकसीम करते नजर आए तो कहीं खजूर, चाय वगैरह मुफ्त में अपने मेहमानों को फराहम करते नजर आए। कुछ कतरी लोग गैर मुल्की मेहमानों को अपने घरों पर मदू करते नजर आए और इनकी खातिर में अपने दस्तरख्वान तक को वसी किया। इसमें 2 राय नहीं कि फीफा आलमी कप दुनिया का एक बहुत बड़ा जश्न है, जिसमें दुनिया के हर कोने से लोग इस जश्न को देखने और जीने के लिए आते हैं। इन आने वाले में ज्यादातर लोगों का ताल्लुक मगरबी दुनिया से है और इनके जहन में मुसलमानों और इस्लाम की एक ऐसी छवि है जिसकी वजह से वो मुसलमानों के पास आने से खौफ खाते हैं। लेकिन कतर ने फुटबॉल चाहे अच्छी ना खेली हो, लेकिन कतर के लोगों ने अपने मेहमानों का जो दिल जीता, इसने मुसलमानों और इस्लाम की छवि को एक नई शक्ल में पेश किया। अक्सर मेहमान कतर की मेजबानी और इनकी तहजीब की तारीफ करते नजर आए। आलमी कप जहाँ भी मुनक्किद हुआ, इन ममालिक में आजादी के नाम पर हुल्लड़बाजी, शराब नोशी और कपड़े उतार कर घूमने को फरोग दिया गया, लेकिन कतर ने एक नई तस्वीर पेश की जिसमें खेल के अलावा किसी चीज को अहमियत नहीं दी गई। इसको कामयाब
بنانے کے لیے قطر نے جس شاندار میزبانی کا مظاہرہ کیا اس کی مثال نہیں ملتی۔ قطری عوام کو اس عالمی کپ سے معاشی طور پر بھی بہت فائدہ ہوا ہوگا، لیکن انہیں شاید اندازہ بھی نہیں کہ انہوں نے صرف فٹ بال کو عرب دنیا میں مزید مقبول نہیں بنایا بلکہ عرب دنیا کی شاندار شبیہ پیش کی۔ قطر نے پیسہ ضرور کمایا، لیکن انہوں نے کسی کی جیب سے پیسہ غیر ضروری نکالا نہیں، جس کو جیسی سہولت فراہم کی اس سے ویسا ہی پیسہ وصول کیا۔ مثال کے طور پر انہوں نے $207 کے بدلے کنٹینر میں قیام کی سہولت فراہم کی، لیکن اس کنٹینر میں جو 2 لوگوں کے لیے کمرہ تھا وہ کسی بھی اچھے ہوٹل کے کمرے سے بہتر تھا۔ میچ دیکھنے کے لیے بڑی اسکرین اور بیٹھنے کا شاندار انتظام، اسٹیڈیم کے باہر مفت میں کھانا ہر طرح کا دستیاب تھا۔ قطر نے جہاں میزبانی سے دل جیتا، وہیں مراکش کی ٹیم نے اپنے کھیل سے تو دل جیتا، لیکن ان کے کھلاڑیوں نے جس طرح اپنی والدہ کے ساتھ ڈانس کیا یا اپنی خوشی میں شریک کیا، وہ ایسے مقابلوں میں دیکھنے کو کم ہی ملتا ہے۔ ناظرین اور کھلاڑی اپنی اہلیہ اور محبوبہ کو تو خوب دکھاتے ہیں، لیکن غریب والدہ کو نہیں، جس نے ان کی پرورش کی، لیکن مراکش کے کھلاڑیوں نے اپنے والدین کے ساتھ خوشیاں منانے میں کسی جھجک کا مظاہرہ نہیں کیا۔ میسی، امبابے، ارجنٹینا، سعودی عرب، مراکش اور قطر کے لیے تو یہ عالمی کپ یادگار رہے گا، لیکن جو ناظرین عالمی کپ میچ دیکھنے قطر گئے ان کے لیے بھی ان کا یہ سفر ہمیشہ یادگار رہے گا، اور وہ مسلمانوں اور اسلام کی ایک نئی شبیہ لے کر اپنے وطن واپس گئے۔ زیادہ تر لوگوں کا تعلق مغربی دنیا سے ہے اور ان کے ذہن میں مسلمانوں اور اسلام کی ایک ایسی شبیہ ہے جس کی وجہ سے وہ مسلمانوں کے پاس آنے سے خوف کھاتے ہیں۔ لیکن قطر نے فٹ بال چاہے اچھی نہ کھیلی ہو، لیکن قطر کے لوگوں نے اپنے مہمانوں کا جو دل جیتا، اس نے مسلمانوں اور اسلام کی شبیہ کو ایک نئی شکل میں پیش کیا۔ اکثر مہمان قطر کی میزبانی اور ان کی تہذیب کی تعریف کرتے نظر آئے۔ عالمی کپ جہاں بھی منعقد ہوا، ان ممالک میں آزادی کے نام پر ہلڑ بازی، شراب نوشی اور کپڑے اتار کر گھومنے کو فروغ دیا گیا، لیکن قطر نے ایک نئی تصویر پیش کی جس میں کھیل کے علاوہ کسی چیز کو اہمیت نہیں دی گئی۔ اس کو کامیاب بنانے کے لیے قطر نے جس شاندار میزبانی کا مظاہرہ کیا اس کی مثال نہیں ملتی۔ قطری عوام کو اس عالمی کپ سے معاشی طور پر بھی بہت فائدہ ہوا ہوگا، لیکن انہیں شاید اندازہ بھی نہیں کہ انہوں نے صرف فٹ بال کو عرب دنیا میں مزید مقبول نہیں بنایا بلکہ عرب دنیا کی شاندار شبیہ پیش کی۔ قطر نے پیسہ ضرور کمایا، لیکن انہوں نے کسی کی جیب سے پیسہ غیر ضروری نکالا نہیں، جس کو جیسی سہولت فراہم کی اس سے ویسا ہی پیسہ وصول کیا۔ مثال کے طور پر انہوں نے $207 کے بدلے کنٹینر میں قیام کی سہولت فراہم کی، لیکن اس کنٹینر میں جو 2 لوگوں کے لیے کمرہ تھا وہ کسی بھی اچھے ہوٹل کے کمرے سے بہتر تھا۔ میچ دیکھنے کے لیے بڑی اسکرین اور بیٹھنے کا شاندار انتظام، اسٹیڈیم کے باہر مفت میں کھانا ہر طرح کا دستیاب تھا۔ قطر نے جہاں میزبانی سے دل جیتا، وہیں مراکش کی ٹیم نے اپنے کھیل سے تو دل جیتا، لیکن ان کے کھلاڑیوں نے جس طرح اپنی والدہ کے ساتھ ڈانس کیا یا اپنی خوشی میں شریک کیا، وہ ایسے مقابلوں میں دیکھنے کو کم ہی ملتا ہے۔ ناظرین اور کھلاڑی اپنی اہلیہ اور محبوبہ کو تو خوب دکھاتے ہیں، لیکن غریب والدہ کو نہیں، جس نے ان کی پرورش کی، لیکن مراکش کے کھلاڑیوں نے اپنے والدین کے ساتھ خوشیاں منانے میں کسی جھجک کا مظاہرہ نہیں کیا۔ میسی، امبابے، ارجنٹینا، سعودی عرب، مراکش اور قطر کے لیے تو یہ عالمی کپ یادگار رہے گا، لیکن جو ناظرین عالمی کپ میچ دیکھنے قطر گئے ان کے لیے بھی ان کا یہ سفر ہمیشہ یادگار رہے گا، اور وہ مسلمانوں اور اسلام کی ایک نئی شبیہ لے کر اپنے وطن واپس گئے۔